कमली वाले तशरीफ फरमा ने हदीसे पाक के चौदह खोलों दी एक पेंडू गुजरिया पेंडू मेरे नबी दा चेहरा वेख्या ना तां हजरत जी किबला करीब आके कहन लगा सुनया है नबी हो हुण मैं केड़ा कुलिया वरदा तो तुसे सुभान अल्लाह बोलो उच्चा बोलो मेरा खौफ दूर करो मैं तुहानू ज़ौक दी दुनिया च लै चलदा हां पीर साहब किबला पेंडू मेरे नबी दे करीब आके कहन लगा सुनया है नबी हो फरमाया नबी हो कहन लगा नबी ते कोई मौजजा लेके आउंदे ने जो तुसी नबी हो ते कोई मौजजा वाह तेरी अदमत सदके जावा मदीने दे ताजदारा कोई नबी एक कोई दो कोई तीन कोई चार मौजजे लेके सब तो ज्यादा हजरत मूसा नौ मौजजे लेके आए ते जदू आई ना हुसैन दे नाने दी बारिश ते अल्लाह फरमा कबली वाले तेनू दे के मौजजे नहीं तेनू बना के मौजजा भेजिया है ईसा अलैहि सलाम को जदू कुफर ने आके मौजजा मंगया ईसा ने आख्या आओ मुर्दा जिंदा करके आओ किसे नबी नु अखियां देवा किसे कोड़ वाले नु शिफा देवा ईसा जेड़ा मौजजा लेके आए ओही वखांदे रहे मूसा को मौजजा मांगदे ने ते अपने हाथ नु बगल च रख के बाहर कढ देने ते चमकदा है मूसा कहंदे ने आ वेखो मैं नबी जे हजरत दाऊद अलैहि सलाम परिंदियां नाल गल्ला करके फरमा रहे ने वेखो मैं नबी जे पता लग्या जेड़ा नबी जेड़ा मौजजा लेके आया ओही वखांदा रहा पर जदू कमली वाले को काफिरा मौजजा मंगया ना ते मेरे नबी ने फरमाया मैं कोई एक दो लेके नहीं आया कि ओही वखाई जावा फरमा तुसी अपनी अपनी मर्जी दा मंगी जाओ मैं ओवें ओवें दा वखाई जाना फिर कुफर ने जेड़ा जेड़ा मौजदा रसूल अरबी को मंगया मेरे नबी ओही वखाया अगली गल करा पेंडू मेरे नबी नु कह लगा जी को मौजदा ही वखाओ मेरे नबी ने फरमा तू मंग जिवें दा मंगना मैं मोहम्मद वखा दे नामा पीर साहब वो पेंडू सी ना अबू जाल मंगू सियाना नहीं सी कि जेड़ा घरों तैयारी करके आवे ते मुट्ठी च कंकरियां लेके आवे यार छोटे हो तुसी डिस्टर्ब कर रहे हो मेरा माहौल जिन्ना जाना भाई उठ के चले जाओ तुहाडा साहब हुंदा भेड़ा मल अल्लाह तआला ने फरमाया तुसी सुनियो मेरे नबी दीआं भेड़ां ते ओह भेड़ दा की साहब हुंदा एक भेड़ जिधर जावे ना सारियां उधर ही टुर पैंदियां ये जिधर एक उठ के टुरदा सारे ओदे वल वेखण लग पैंदे मैं जिहड़ियां गल्लां पिया सुणाना इन्हां नूं गौर नाल सुणो यकीन करिया जे जदों कमली वाले दी महफल छड़ के बंदा इधर उधर वेखदा ना फिर मदीने आवाज आउंदी मेरे नाल सोणा कोई होर लभ गए जिहदे वल पिया वेखदा होर च बोलो सुभान अल्लाह अबू जाल वांगू पेंडू सियाणा नहीं ना कि अबू जाल ते मुट्ठी च कंकरियां लै के आउंदे ते आके पुछदा दसो मेरी मुट्ठी इच की है जे दस दियो ते मैं नबी मान लवांगा उंज हजरत जी इन्ना की ईमान के अबू जाल दा भी है सी कि जे नबी होया ते दस लवेगा अज इंज दे बेईमान ने कलमा नबी दा पढ़दे ने ते कहंदे ने दीवार दे पिछे दा नहीं पता तेरे नाल ते अबू जाल चंगा तेरे नाल ते अबू जाल चंगा जेड़ा कह रहा है जे नबी होया ते दस लवेगा ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਕੁਫਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਨਾ ਕ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਬੀ ਗਾਇਬ ਦੱਸ ਲੈਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਨਬੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੱਸ ਮੇਰੀ ਮੁੱਠੀ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਬਰ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਕਾਦੀ ਨਬੂਵਤ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੁੱਠੀ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੂਵਤ ਇਹ ਵੀ ਜੋ ਤੇਰੀ ਮੁੱਠੀ ਚੋਂ ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ ਤੇ ਅਬੂ ਜਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੋ ਮੇਰੀ ਮੁੱਠੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੋਲ ਪਵੇ ਤੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਉਂਝ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਮੁੱਠੀ ਕਰਨ ਲਾ ਤੇਰੀ ਮੁੱਠੀ 'ਚ 6 ਕੰਕਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸੁਣ ਕਲਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਪੀਆਂ ਪੜਦੀਆਂ ਨੇ अबू जाल ने मुट्ठी कन्न लाई ते कंकरियां चू कलमे दी आवाज आई ते नाले कंकरियां कहन लगियां है ते असी भी पत्थर हां पर तू ओरे किवें दा पत्थर है ओ सानू पत्थर होके मुहम्मद दी समझ आ गई तेनू बंदा होके जे मुहम्मद दी समझ ही नहीं पई आउंदी हां ओ अबू जाल वांगू पेंडू सियाणा नहीं सरकार ने फरमाया ना अपनी मर्जी दा मौजजा मांग चिश्ती साहब कबला ने पेनू ने एक बार सज्जे खब्बे लहंदा चढ़दा दखन पहाड़ वेख्या कोई चीज ना नजर आई तो एक दरख्त ही नजर आया ते दरख्त वाले वेख के तो दूर कह लगा जी नबी मनागा जी ये दरख्त टुर के आवे तो तुहानू सजदा करे ये कलमा पढ़े तो मैं भी पढ़ लवांगा हजूर हास के फरमान लगे तू पहला तिम पक्का रहे ये पढ़ेगा उच्चा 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 बोलो सुभान अल्लाह तू पहला ते पक्का रे ए दरख्त कलमा पड़ेगा पेंडू कहन लगा जी ये पड़ेगा ते मैं भी पढ़ांगा बुलाओ जी दरख्त गल सुना दे
یہ درخت بڑے عاشق رسول ہوندے سی. حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ فرماندے نے میں ایک دن باغ وچ گیا تے میں ویکھیا کہ پھلاں دے لدے درخت تے ہر پھل دیاں شاخاں جھکیاں تے وچ اک سرو دا بوٹا تے سیدھا یا کٹ کے کھلوتا تے آپ اودے قریب جا کے فرماندے نے تیری ساری برادری جھک کے کھلوتی ہے تو بڑا آکڑ کے کھلوتا ہے تے آپ فرماندے نے سرو دے بوٹے چ آواز آئی محمد بخشا انہاں نو یار مل گئے تے مینوں اجے او ڈیکاں لگیاں چاہتے میاں صاحب نے اس ویلے فرمایا سرو آزاد حیران کھلوتا پیر زمین وچ گڈے چاہو ہو رستہ ویکھے متا یار کدوں سر کڈے متا یار کدوں سر کڈے. یہ درخت بھی میرے نبی دے عاشق نے وہ پینڈو کہہ لگا جی بلاؤ درخت نو. حضور نے فرمایا میں کیوں بلاواں؟ فرمایا میں بلایا تو آکھے گا درخت نے پہلے کو گٹھ جوڑ کی تھی سیتاں ہی آگیا ہے تو کہنے لگا جی کیویں آئے گا؟ حضور نے فرمایا تو جا تو میرا پیغام لے کے جا. پینڈو کہنے لگا جی درخت میری مننے گا؟ کملی والے نے فرمایا تیری مننے نہ مننے میرا پیغام لے کے جا آج تو یہ اپنے جانا محمد اڈاکی اپن کے جانا پینڈو نو فرمایا جا اس درخت نو میرے وال اشارہ کر کے کہے تینوں اللہ دا نبی پیا بلاندا اے پینڈو نالے درخت وال ٹردا جا رہیا اے نالے مڑ کے نبی وال ویکھدا اے کدے درخت وال ویکھدا کدے نبی وال ویکھدا اے کڑے تر درخت دے نیڑے گیا اے درخت دی اونچائی وال ویکھیا ایک واری میرے نبی وال ویکھیا پینڈو نے جے میرے نبی وال اشارہ کیتا تے کہن لگایا درخت درخت نے میرے نبی دا نام سنیا درخت جھکیا انج جھکیا جویں دوڑن تو پہلے بندہ جھکدا اے پر علماء فرماندے نے درخت دوڑن لئی نہیں جھکیا اونوں کملی والے دا پیغام ملیا تے شکر دے سجدے پیا کردا اے یا اللہ کیڑے منہ نال شکر ادا کراں مینوں محمد پیا بلاندا اے نعرہ رسالہ نعرہ حیدری علماء اہل سنت اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید. درخت نو آکھے نا تینو او سونا پہ بلندے سچی دسو اے جڑے جڑے دوستاں نے جڑے بزرگاں دے اس واری حج دی ٹکٹ نکل آئی ہونے عمرے دا ٹکٹ رکھ لو تے جدا نکلے چھالا نہیں ماردا او پنگڑے پاندا گھر جاوے. کل میرے ایک دوست حافظ محمد سرفراز صاحب میرے بچپن دے بیلی کلاس فیلو وی حفظ بھی اسا اکٹھیا کیتا تے پہلی بار میرے نال محفل گئے تے انہاں دے ٹکٹ نکل آیا ماشاءاللہ. اے مقدراں دی بات ہے پتہ لگیا جدا عمرے دا ٹکٹ نکل آوے حج دی درخواست منظور ہو جے پورے محلے چ مٹھائیاں مڑ دے تو کہندا مینوں نبی نے بلایا ہے مینوں سونے بلایا ہے او دی کی شان ہوے گا جنوں پتہ لگے او سامنے سونا بیٹھا تے پیا بلا رہا ہے او درخت کنا کو راضی ہویا ہوے گا کہ مینوں کملی والا پیا بلاندا ہے. حدیث پاک کی چوندا درخت انج جھکیا جویں دوڑن تو پہلے بندہ جھکدا ہے. حدیث پاک کی چوندا درخت ایک واری اگے ایک واری پیچھے جھکیا ایک واری سجے کبے دائیں بائیں لیندا جڑدا دکھن پاس درخت نے اپنی شاخاں پھٹیاں کملی والے وال دوڑ دا پیا جاندا اے پینڈو پیچھے پیچھے درخت دے اگے اگے جاویں پینڈو کہن لگا درختا اوے پیغام تے میں ہی دتا اے مینوں وی نال لئی جا. درخت کہن لگا تو آرام نہ لے آؤ میں جلدی جانے کدھرے یار دی بیعت دین آیا درخت نے جھک تیرے میرے نبی دی بارگاہ وچ سجدہ کر کے کلمہ پڑھیا. پینڈو ایک واری نبی وال تے ایک واری درخت وال ویکھ حضور فرمایا پڑھ کلمہ اے پڑھدا پینڈو سی مکر گیا کہن لگا جی اجے نہیں پڑھنا
हुजूर फरमाए जी किवें पढ़ना कह लगा ए दरख्त मुड़ फिर वापस जावे नौजवानों मेरे नबी ने इंज करके ना मुंह नहीं बोले मेरे नबी इंज इशारा ही किया सियालकोट दी पंजाबी जबान च कहां ते दरख्त पौंदे पैरी मुड़ वापस तुरिया जाके अपनी जगह ते लग गया ते अगे उहदियां शाखां अकड़ियां सन ते हुण झुक गईयां मेरा ईमान कहता वो अपनी बरादरी कहता होगा मेरा तवाफ करो मैं मुहम्मद नूं जाके मिल के आया जे मैं जाके मिल के आया जे मैनूं सोहणे बुलाए हुण मैं तुहाडे ते सवाल करना मुजज़ा ते सुन दिओ कि नबी ने इशारा कीता ते चन्न दे दो टुकड़े कर दिते दुआ कीती ते डुब्बा सूरज मुड़ आया मेरे नबी हुक्म फरमाए ते पत्थरा कलमा पढ़िया सोने पैगाम भेजा ते दरख्त टुर के आया सच्ची दस्सियो पढ़े लिखे नौजवान ते उलमा भी तशरीफ फरमा दे मेरा दरख्त बरदार दीपालपुर दे नौजवानों उस दरख्त दे कन्न है ने उन्हें सुनिया कि दरख्त दे कदम होंदे ने फिर दौड़िया क्यों क्या दरख्त च अकल है फिर उन्हें नबी का पैगाम समझिया क्यों क्या उस दरख्त दे हाथ है ना सोचने वाली बात आ मेरा हाथ है इस हाथ में मैं कह रहा माइक नो पकड़े ने पकड़ ले इस हाथ में मैं कह रहा मेरे सर पे आ जाए आ गया मैंने कह रहा इस कुर्सी को पकड़े ने पकड़ ले इस हाथ दी अख है इस हाथ दे हाथ है इस हाथ च अकल है इस हाथ दे कदम है की वजह इन में जो कहना ओही कर दे जो इन में कहना ओही कर दा उदी वजह है कि मैं इस हाथ दी जान हां अगर मैं जिंदा ते ए जिंदा है मैं मर जावां ते हाथ भी उच्चा बोलो मैं हाथ मर जावां ते हाथ भी मुर्दा है मैं जिंदा ते ए भी जिंदा है जब तक मैं जिंदा मैं जो इनू कहवांगा ओही करेगा पता लगया ए मैं हाथ नहीं इशारा करा ए मेरियां मन जाए उसूल बन गया जेड़ा जीदी जान होवे ओनू जो होए अगे नूं मनना पवेगा मेरा नबी कायनात दी जान है मेरा नबी दरख्तां दी भी जान है मेरा नबी पत्थरां दी भी जान है मेरा नबी चन्न दी जान है मेरा नबी सूरज दी भी जान है जेड़ा जीदी जान होवे ओनू जो आखे करना पवेगा मेरा नबी जहाना दी रहमत है मेरा नबी जहाना दी जान है जहाना दी रहमत है रहमत मेरा नबी सारे जहाना दी जान है छोटा कह रहे आला हजरत दा शेर सुना दियो मैं ना सुनावा मेरा अपना गुजारा नहीं सी होना सुना दियो जो चा बोलो सुभान अल्लाह आला हजरत ने देवा दे फरमाया बुझो नथे बुझो नथे तो पूछे नथा वो जो न हो तो पूछे न हो